बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 3 मई 2023 बरोज़ 13 शवाल पर मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हर बदलती सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मक्का मुकरमा में अल-मस्याल स्ट्रीट की तज़ीन का मंसूबा शुरू। मक्का म्यूनसिपैलिटी ने मस्जिद हरम जाने वाली अल-मस्याल स्ट्रीट की तज़ीन और तामीर नौ के मंसूबे पर काम शुरू कर दिया। मंसूबा 1 महीने में मुकम्मल हो जाएगा। अखबार 24 के मुताबिक अल-मस्याल मक्का मुकरमा के कई मोहल्लों को अल-मुसफ़ला इलाके से जोड़ने वाली अहम शाहराह है। ये मक्का मुकरमा की इंतहाई अहम शाहराह मानी जाती है। मक्का म्यूनसिपैलिटी का कहना है कि तरक्याती मंसूबे के मुताबिक अल-मस्याल रोड को जदीद खतूत पर इस्तेमाल किया जाएगा। इसे पैदल चलने वालों के लिए मेयारी अंदाज में तैयार किया जाएगा। अल-मस्याल रोड प्रोजेक्ट कसीरुल मकासद होगा। हज और उम्रा सीज़न में शदीद रश को कंट्रोल करने के लिए मुख्तलिफ मकामात पर नमाज अदा करने के लिए खसूसी इंतजामात किए जाएंगे। इसके अलावा इस रोड को जो मंसूबा है अल-मस्याल रोड का, हरम शरीफ के आसपास के इलाके को जदीद तर और खूबसूरत बनाने में मदद देगा। मक्का म्यूनसिपैलिटी ने तवज्जो दिलाई कि मंसूबे का मजमूई रकबा 6000 मुरब्बा मीटर है। यहाँ मसनूई ग्रेनाइट नस्ब किए जाएंगे। अल-मस्याल रोड उसकी मजमूई लंबाई 171 मीटर है। उस पर दरख्त लगाए जाएंगे। रोशनी के लिए स्मार्ट खंबे नस्ब होंगे। लाउड स्पीकर का भी इंतजाम किया जाएगा। दहशतगर्दी में मुलव्वस शहरी को सजाए मौत। सऊदी अरब में मशरक़ी रीजन में सिक्योरिटी एहलकारों ने उनके कत्ल में हिस्सा लेने वाले और कानून को मतलूब अफराद को पनाह देने वाले दहशतगर्द की सजाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में कहा गया, सऊदी शहरी मिनहाल बिन अब्दुल्ला आल रबा ने एक दहशतगर्द गिरोह में शामिल होकर मुल्क में बदअमनी फैलाने की कोशिश की थी। सऊदी अरब में सनती मशीनरी के शोबे में 96 अरब रियाल सरमायाकारी के 50 मौक़े। सऊदी अरब में सनती मशीनरी के शोबे में 96 अरब रियाल सरमायाकारी के 50 मौक़े पेश कर दिए गए। सनत और मादनी वसाइल के वज़ीर, नेशनल सेंटर फॉर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन बंदर बिन इब्राहिम अल खलीफ ने ऐलान किया, सनत और कानकुनी का निज़ाम ज़्यादा मालियत की सरमायाकारी को राग़िब कर रहा है और मशीनरी और आलात के शोबे में 96 बिलियन रियाल से सरमायाकारी के ज़्यादा जो मौक़े हैं उनको तैयार कर लिया गया है। सनत के लिए कौमी हिकमत अमली उसके नफाज के तहत इसको आगे बढ़ाया जा रहा है और इसको आलमी मंडियों में बरामद भी किया जाएगा। सऊदी सनती हिकमत अमली के तहत इंडस्ट्रियल मशीनरी और इक्विपमेंट की जो इम्पोर्ट है उसको 50% तक कम करने का भी टारगेट रखा गया है। शवाल के महीने के वस्त में अगले जुमा की शाम की मुनासबत से सऊदी अरब के आसमान पर साए की तरह का चांद ग्रहण नजर आएगा। ये चांद ग्रहण की उन इकसाम में से एक है जिसके दौरान ज़मीन का साया होता है, ताहम वो चांद पर नहीं पड़ता, लेकिन सूरज की रोशनी का कुछ हिस्सा चांद की सतह को रोशन नहीं करता। इस तरह चांद मामूल से 10% कम रोशन होता है। इस हवाले से सऊदी अरब फेडरेशन बराए फल्कियात और उसके रुकन मलहम हिंदी ने al-Arabiya.net को बताया कि जब सूरज ग्रहण होता है तो उसे चांद ग्रहण से पहले या उसके बाद होना चाहिए, क्योंकि चांद और सूरज के दरमियान एक छोटा जाविया होता है। रमज़ान के आखिर में सूरज ग्रहण हुआ और इसे ऑस्ट्रेलिया और जनूबी मशरकी एशिया में देखा गया। ये एक हाइब्रिड किस्म का ग्रहण था। इसमें 3 किस्म के ग्रहण होते हैं, मुकम्मल, जुज़वी और कुंडली। उन्होंने कहा कि जुमा को चांद ग्रहण 4 घंटे और 17 मिनट तक जारी रहेगा। ग्रहण जुमा की शाम 6:14 पर शुरू होगा, 8:24 पर अरूज को पहुँचेगा और रात 10:31 पर ख़त्म हो जाएगा। ख़वातीन के लिए गाड़ियों की देखभाल की तरबियत को जल्द ही सऊदी अरब के तमाम खित्तों तक फैलाया जाएगा। सऊदी अरब में टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेनिंग कॉरपोरेशन जनूबी जदान के इलाके और शुमाली जो सरहद है उसके प्रोग्राम में पहले महले की कामयाबी के बाद सऊदी ख़वातीन के लिए गाड़ियों की देखभाल के तरबियती प्रोग्राम को सऊदी अरब के तमाम खित्तों में तोसी देने का इरादा रखता है। इसका ऐलान कॉरपोरेशन के तर्जुमान फ़हद अल-उतैबी ने किया। 2 माह पहले जदान के इलाके में रेफ्रिजरेशन, AC और गाड़ियों की देखभाल जैसे TV, TC और उनके लिए एक तकरीब का आगाज़ किया गया था तरबियती प्रोग्राम का, और ये एक बड़ी कामयाबी थी। गाड़ियों की इब्तदाई देखभाल के लिए ख़वातीन की तरबियत के पहले मरहले का आगाज़ शुमाली सरहदी इलाके में भी किया गया। जो तरबियती प्रोग्राम है उसे इनको आगे बढ़ाया जाएगा और सऊदी अरब के तमाम जो खित्ते हैं उसमें इसको फैलाया जाएगा। विया रियाज वो नया लग्जरी शॉपिंग और एंटरटेनमेंट डिस्ट्रिक्ट 11 मई को आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। इस बात का ऐलान जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन तुर्की आल शेख ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर एक बयान में किया। विया रियाज जोन में इंतहाई लग्जरी रेस्टोरेंट, दुकानें और सिनेमाघर शामिल होंगे। सऊदी दारुल हुकूमत
حکومت میں سب سے پرتعیش تفریحی مقام کا افتتاح 2023 کے لیے تفریحی شعبے میں سعودی عرب کے ناقابل یقین سفر میں ایک تاریخی قدم ہوگا۔ ویا ریاض کا افتتاح اس سال جنوری میں ترکی آل شیخ نے عوام کے لیے باقاعدہ افتتاح سے پہلے کیا تھا۔ نیا ڈسٹرکٹ جو ہے سعودی ویژن 2030 کے منصوبے کے تحت ملک کو جدید بنانے اور اس کے تفریحی شعبے کو ترقی دینے کے حصے کے طور پر سامنے آیا ہے۔ ویا ریاض میں 5 اسٹار ہوٹل، ریکس اور 22 لگژری اسٹور، 15 ریسٹورنٹ اور کیفے، 7 سینما گھر اور ایک انٹرنیشنل فوڈ مارکیٹ ہوگی۔ افتتاحی تقریب میں نئے زون کی نمائش کی جائے گی جس کی تعمیر میں 20 ماہ لگے اور اسے بیک وقت مستند اور جدید فن تعمیر سے بنایا گیا ہے اور اس کو اس طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے جو وسیع سبز جگہوں کے ذریعے آرام اور سکون فراہم کرے گا، اور اس کے علاوہ اس میں بہت سے وہ جدید ابھی کانسرٹ، لائیو پرفارمنس تھیٹرز بھی شامل ہوں گے، اور 18 مئی کو معروف سعودی گلوکار عبد المجید عبداللہ وہ اس کا افتتاح کریں گے۔ لیونل میسی نے دیریا کا دورہ کیا اور طریف کے مشہور محلے میں اس کی تصاویر بھی لیں۔ فٹ بال لیجنڈ اور سعودی ٹورزم کے ایمبیسڈر ارجنٹائن کے سٹار لیونل میسی نے سعودی شہروں کا دورہ جاری رکھا اور منگل کو بھی ارجنٹائنی سٹار تاریخی شہر دریا میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ گئے اور جہاں انہوں نے تصویریں اور جو مشہور الطریف محلہ ہے وہاں پر کھنچوائیں۔ متحدہ عرب امارات میں ہوائی کرایوں میں کمی کا امکان ظاہر کر دیا گیا۔ ٹریول انڈسٹری کے ایگزیکٹو کا کہنا ہے کہ جو ایئر لائنز کے کرائے ہیں اس کی قیمتیں عروج پر ہیں۔ فضائی کرایوں میں اضافہ بنیادی طور پر وبائی امراض کے بعد جو مانگ ہے اس کے بعد کی تیل کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کی وجہ سے ہوا، جسے دنیا نے پچھلے 2 سالوں میں دیکھا۔ تاہم موسم گرما کے بعد کی مدت میں نیچے کی طرف آنے کا امکان ہے کیونکہ ایئر لائنز زیادہ سیٹوں کی جو گنجائش ہے اس کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ اس سلسلے میں ویگو کے سی ای او اور شریک بانی راو سوچ نے کہا کہ اس موسم گرما تک سپلائی کی تمام رکاوٹیں دور ہو جائیں گی اور ٹکٹوں کی قیمتیں معمول کی حد تک واپس آ جائیں گی۔ اس وقت ٹکٹ کی قیمتیں اس کے مقابلے میں کافی زیادہ ہیں جو کووڈ سے پہلے تھیں۔ مجھے امید ہے ایئر لائنز فریکوینسی میں اضافہ کریں گی جس کے ساتھ ہی قیمتیں نیچے کی طرف آئیں گی۔ بڑے خلیجی کیریئرز وہیں پر واپس آ گئے ہیں جہاں وہ کووڈ سے پہلے کی سطح پر تھے، لیکن ایشیا پیسیفک قدرے سست ہیں۔ سعودی ڈیولپر بحیرہ احمر جو گلوبل ہے اس نے ایک نیا ایڈونچر سپورٹس برانڈ جو ایکون ہے وہ لانچ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ آنے والے لگژری ماحولیاتی ٹورسٹ اسپاٹ پر آنے والے مہمانوں کو انٹرٹینمنٹ فراہم کرے گا۔ پروجیکٹ ڈیولپر نے میڈیا کو بیان میں کہا کہ تازہ ترین پیشکش واٹر سپورٹس، ڈائیونگ اور اس کے علاوہ برانڈز ووما اور گلیکسیا میں ایک نیا اضافہ ہوگی۔ سعودی پروگرام پانی کی سبیل سے رمضان المبارک میں 40 لاکھ افراد مستفید ہوئے۔ مکہ مکرمہ میں سکیہ چیریٹی ایسوسی ایشن کی اپریل کے مہینے کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں انجمن نے معتمرین اور بیت اللہ شریف کے زائرین کو پانی پلانے کا کام جاری رکھا اور ٹھنڈا پانی پلانے کا انتظام کیا گیا۔ ماہ سیام میں پانی سے 40 لاکھ لوگوں نے فائدہ اٹھایا۔ رپورٹ میں بتایا گیا 39,80,800 پانی کی بوتلیں تقسیم کی گئیں، جن میں سے 14,50,080 بوتلیں خدائی جبل الکعبہ، غزہ، ابراہیم الخلیل اسٹریٹ اور مکہ مکرمہ کی مسجد الحرم تک جانے والی سرنگوں میں ٹرانسپورٹیشن اسٹیشنز پر تقسیم کی گئی۔ اس پروگرام سے مکہ مکرمہ کی 207 مساجد میں 19,70,640 نمازیوں کے ساتھ ساتھ 10 رباط کے مقیمین میں سے 53,920 روزہ داروں اور 10 خیراتی اداروں میں 67,280 روزہ دار مستفید ہوئے۔ سعودی عرب میں منشیات کے خلاف مہم جاری، مقامی اور غیر ملکی گرفتار۔ سعودی عرب میں منشیات کے خلاف مہم بڑے پیمانے پر جاری ہے۔ منشیات کی سمگلنگ اور اس کی مارکیٹنگ میں ملوث لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ الجوف ریجن میں سیکیورٹی فورس کی گشتی دستوں نے منشیات فروشی میں ملوث 11 افراد کو گرفتار کر لیا، ان میں سے ایک سعودی شہری اور 10 پاکستانی ہیں۔ سبق اخبار 24 اور عاجل ویب سائٹ کے مطابق 11 رکنی گروہ سکاکا شہر میں پرانے طرز کے ایک مکان کو اڈے کے طور پر استعمال کر رہا تھا، جہاں سیکیورٹی فورس کے اہلکاروں سے بچاؤ کے لیے CCTV کیمرے وہ بھی نصب تھے۔ الجوف پولیس نے کہا ملزمان کے قبضے سے نشاور پاؤڈر، حشیش، ممنوعہ گولیاں، لیپ ٹاپ، آتشی اسلحہ، گولہ بارود اور نقدی برآمد ہوئی ہے۔ پولیس نے توجہ دلائی کہ مقامی شہری اور پاکستانیوں کو گرفتار کر کے قانونی کارروائی کے بعد متعلقہ ادارے کے حوالے کر دیا گیا۔ دوسری جانب مدینہ منورہ پولیس نے منشیات فروشی پر نائجیریا کے شہری کو گرفتار کر لیا۔ بات کرتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو آج ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ پاکستان کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 42 پیسے، STC پہ دے رہا ہے 74 روپے 58 پیسے، طویلہ راجی دے رہا ہے 74 روپے 60 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 93 پیسے، منی گرام 74 روپے 56 پیسے اور ٹیلی منی 74 روپے اور 52 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 44 پیسے، STC پہ 21 روپے
38 पैसे, तहवीला राजी 21 रुपये 30 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 49 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 40 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये और 42 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपकी कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।